दोस्तों, मेरा नाम अस्सलाम वालेकुम मौलाना साहब। मेरा नाम आलबिन सहरा है। मेरी सिटी बनारस, रामनगर बनारस में रहती हूँ मैं। और मैं आपके सामने सबसे पहले ये वाला वाक़या पेश करना चाहती हूँ कि जो स्पीच वाला वाक़या था उसके साथ मैं कुछ जुमले भी पेश करूँगी। फिर उसके बाद मैं आपको स्पीच सुनाऊँगी। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 25 अफ़कात को 1,20,000 हाजियों के साथ मदीने से मक्का के जानिब हज की अदायगी के लिए सफ़र किया। ये हमारे नबी के आखिरी हज था। हज से वापसी के दौरान जब गदीर खुम का जानिब बढ़ रहे थे कि खुदा के हुक्म जिब्राइल आमीन नाजिल हुए और उन्होंने अल्लाह के हुक्म का पैगाम ये सुनाया कि ए पैगंबर, आप उस हुक्म को पहुंचा दो जो आपके परवरदिगार के तरफ से नाजिल किया गया है। और अगर आपने ये ना किया तो गोया उसके पैगाम को ना पहुंचाया और खुदा आपको लोगों के शर से महफूज रखेगा कि अल्लाह काफिरों की हिदायत नहीं करता। बस ये पैगाम सुनने के बाद रसूल खुदा ने तमाम हाजियों को गदीर के मैदान में इकट्ठा किया। जो आगे जा चुके थे उसे वापस बुलाया और जो पीछे रह गए थे उनका इंतजार किया। जब रसूल खुदा के हुक्म के मुताबिक तमाम हाजी गदीर के मैदान में इकट्ठा हो गए तो रसूल खुदा के हुक्म के मुताबिक तमाम ऊँटों के पालान उतारे गए और उनका एक मिंबर बनाया गया। जब मिंबर बन गया तो रसूल खुदा उस मिंबर पर तशरीफ लाए और फरमाया और एक तवील खुतबा दिया और खुतबे के दौरान इरशाद फरमाया, मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है और मैं रसूल अल्लाह को और मैं मोहम्मद मुस्तफ़ा अल्लाह के रसूल। बस ये कहने के बाद रसूल खुदा ने अली के हाथ को बुलंद किया और लोगों के सामने दिखाकर कहा, मन कुन्तो मौला फहाज़ा अली मौला, जिसका मैं मौला उसका अली मौला। ये बात उन्होंने 3 मरतबा दोहराई। मन कुन्तो मौला फहाज़ा अली मौला, जिसका मैं मौला उसका अली मौला। मन कुन्तो मौला फहाज़ा अली मौला, जिसका मैं मौला उसका अली मौला। ये 3 बार दोहराने के बाद खुदावंद आलम जो अली को दोस्त मानता है उससे तुम दोस्त रखना और जो अली को दुश्मन मानता है तुम उससे तू उसका दुश्मन बन जाना। जो अली से मोहब्बत करता है तू उससे मोहब्बत कर, जो अली से नफरत करता है तू उससे नफरत कर। जैसे ही रसूल खुदा को खुतबा खत्म हुआ तो जिब्राइल आमीन नाजिल हुए और ये कुरान की आयत लेकर हाजिर हुए। आज
آج میں نے تمہارے دین کے کامل کر دیا اور تم پر اپنی رحمت نازل کر دیا اور تمہارے دین اسلام کو تمہارے لیے پسند کر دیا۔ پھر نبی نے کہا اللہ سب سے بڑا ہے، دین کی تکمیل اور اپنی رحمت کا اظہار کرتا ہے اور میرے بعد علی کے ولایت پہ ضروری ہوتے ہوئے اس وقت لوگوں نے امام علی کو مبارکباد دی تو ابو بکر عمر سب سے پہلے جا کر امام علی کو مبارکباد دی اور ہر ایک نے کہا مبارک ہو یا ابو طالب کے بیٹے، آج کے دن تم میرے اور سب مومن مردوں اور عورتوں کے مولا بن گئے۔ یہاں تک یہ سلسلہ 3 دن تک جاری رہا۔ ابن عباس کہتے ہیں خدا کی قسم علی کی ولایت سب پر واجب ہو گئی، اسی طرح اللہ نے اسلام اور نعمتیں مکمل کی ولایت امیر المومنین امام علی ابن ابو طالب پر صلوات۔ اور میں آپ کے سامنے ایک اسپیچ پیش کرنا چاہتی ہوں۔ اسپیچ کا اعتبار چند اشعار کے ساتھ پیش کرنا چاہتی ہوں کہ سلطان انبیاء نے علی ہاتھ تھام کر اعلیٰ کو ممکنات سے اولیٰ بنا دیا، حد ہو گئی سنا ہے ستاروں کے سامنے، سورج نے آج چاند کو مولا بنا دیا۔ صلوات اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ بے نور زندگی کو مکمل کرن ملے، تیرے قدم کی خاک جو شاہ زمن ملے، الجھے ہوئے ہیں لوگ ابھی 3-4 میں، ہم خوش نصیب ہیں جو ہمیں پنجتن ملے۔ صلوات اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ قرآن کی روشنی والا واقعہ میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتی ہوں۔ قرآن مجید میں سورہ مہزہ میں علی ابن ابو طالب کی ولایت کا یعنی غدیر کا اعلان ہوا ہے، جس میں اللہ نے کہا یا رسول بلغ منزلک علیک حبیبی، اے رسول اب آپ یہ پیغام کو پہنچا دیجئے جس کے بارے میں آپ کو حکم دیا گیا تھا۔ یہ آیت عید غدیر کے اعلان کروائیے۔ صلوات اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ شکریہ۔